बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। लड़कियां मस्जिद अक्सा की खिदमत के लिए वक़्फ़ नहीं की जाती थीं। ये पहला मौका था कि लड़के के बजाय लड़की को मस्जिद के लिए वक़्फ़ किया गया। हज़रत बीबी मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम इमरान सानी और वालदा का नाम हन्ना बिनते काकूजा था। सूरत अल इमरान की आयत नंबर 35 में यूं बयान हुआ है, जिसका तर्जुमा कुछ यूं है। जब कहा इमरान की औरत ने कि उसे अब मैंने नजर किया, तेरे जो कुछ मेरे पेट में है सबसे आजाद रख कर सो तू मुझसे कबूल कर, बेशक तू ही असल सुनने वाला जानने वाला है। उस वक्त के रिवाज के मुताबिक जो लड़का अल्लाह की नजर कर दिया जाता था, वो ना तो शादी करता था, ना ही दुनियावी मुशागल में दिलचस्पी लेता था। सिर्फ इबादत गाह की खिदमत करता और खुद इबादत में मशगूल रहता था। बीबी मरियम की वालदा ने बेटे के अता करने की दुआ इसलिए की थी कि रिवाज के मुताबिक इबादत गाह की खिदमत के लिए सिर्फ लड़कों को कबूल किया जाता था, लड़कियों के लिए इजाजत ना थी। मौलाना अब्दुर रहमान मज़ाहरी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, कहते हैं कि एक मर्तबा हजरत हन्ना अपने मकान के सेहन में चहलकदमी कर रही थीं। देखा कि एक परिंदा अपने बच्चे को बढ़ा रहा है और मोहब्बत और प्यार से उसको चूम रहा है। प्यार और मोहब्बत के इस मंजर ने हजरत हन्ना को बहुत ही मुतासर किया। औलाद की तमन्ना ने दिल को मजीद बेकरार कर दिया। हालते इज़्तिराब में दुआ के लिए हाथ उठा दिए। अर्ज किया, परवरदिगार, इस तरह मुझको भी औलाद उता कर जो हमारी आंखों का नूर और दिल का सरूर बने। बेकरारों की दुआ ने कबूलियत का जामा पहना और हजरत हन्ना ने चंद रोज बाद महसूस किया कि वो पुरउम्मीद हैं। हजरत हन्ना को इस एहसास से इस दर्जा मसरत हुई कि उन्होंने नजर मान ली कि जो भी बच्चा पैदा होगा उसको ही कल यानी मस्जिद अक्सा की खिदमत के लिए वक्फ कर दूंगी। बहरहाल अल्लाह ताला ने हजरत इमरान की बीवी हजरत हन्ना की दुआ को शर्फ कबूलियत बख्शा और वो मसरत और शादमानी के साथ उम्मीद भर आने की घड़ी का इंतजार करने लगी। हजरत हन्ना की मुद्दत हमल जब पूरी हो गई तो वलादत का वक्त करीब आया। विलादत के बाद हजरत हन्ना को इतला दी गई कि उनके बतन से लड़की पैदा हुई है। जहां तक औलाद का ताल्लुक है, हजरत हन्ना के लिए लड़की भी लड़के से कम न थी, मगर उनको शिद्दत से ये एहसास हुआ कि जो मैंने नजर मानी थी वो पूरी ना हो सकेगी, क्योंकि लड़की मस्जिद अक्सा की खिदमत क्यों कर अंजाम देगी। ये काम तो मर्द ही अंजाम दे सकते हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने बतौर इल्हाम या हातफ गैबी के उनके अफसोस को मसरत से ये कहकर बदल दिया कि हमने तेरी लड़की ही को कबूल कर लिया और इसकी वजह से तेरा खानदान और भी मुअज्जज और मुबारक करार पाएगा। सुबहान अल्लाह। हजरत हन्ना ने लड़की का नाम मरियम रखा और दुआ की, ऐ परवरदिगार, इसको और उसकी औलाद को शैतान के हर फितने से महफूज फरमा। सरयानी जबान में मरियम के माना खादम के हैं, क्योंकि ये मस्जिद अक्सा की खिदमत के लिए वक्फ कर दी गई थी, इसलिए ये नाम मौजू समझा गया। बात कहते हैं कि मरियम के मैनी बुलंद और इबादत गुजार के हैं। बशर बिन असहक कहते हैं कि सईदा हन्ना अभी हामला ही थी कि उनके शोहर हजरत इमरान का इंतकाल हो गया था। अल्लाह ने जिस लड़की को पैदा फरमाना था उसे दरअसल मुकद्दस माँ बनाना मकसूद था, जिसके बतन से एक अजीमुल शान मुबारक और मसूद बेटे ने पैदा होना था, जो पैदाइशी नबी था। हदीस में है कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसे शैतान मिस करता है, मगर हर इंसानी जिस्म उसके इसरात को कबूल नहीं करता। हजरत मरियम और उनके फर्जंद ऐसे इंसान थे जो इससे मुस्तंशा थे और उनको शैतान ने मस नहीं किया था। चनाचा जब बच्ची को मजावारों के पास ले जाया गया तो उनमें इख्तिलाफ पैदा हो गया कि हर कोई खुद को ज्यादा हकदार समझता था। फिर ये फैसला हुआ कि मुजावरीन वो कलम जिनसे वो तौरात लिखते थे पानी में छोड़ दें, जिसका कलम पानी के बहाव में बहने के बजाय उल्टा बहा, वो हजरत मरियम की कफालत का हकदार होगा। इस मुकाबले में हजरत जकरिया भी शामिल थे। उनके कलम को अल्लाह ने पानी में उल्टे बहाव की तरफ बहा दिया और वो उनकी परवरिश के हकदार हो गए और बीबी मरियम को अल्लाह की मंशा के मुताबिक हजरत जकरिया की कफालत में दे दिया गया। हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम की बीवी हजरत मरियम की खाला लगती थी, इसलिए उनसे बढ़कर उनकी बेहतर परवरिश कौन कर सकता था। जब अल्लाह ताला ने बीबी मरियम को अपनी बारगाह में कबूल फरमाया तो इबादत गाह में उनके लिए एक हिजरा महसूस कर दिया गया, जहां वो दिन भर इबादत में मशगूल रहती। इस दौरान अल्लाह की रहमत और बरकत से हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के पास बेमौसम फल आने शुरू हो गए।
حضرت زکریا کے ہاں کوئی اور اولاد نہ تھی۔ بے موسم کے پھل دیکھ کر حضرت زکریا علیہ السلام کے دل میں اولاد کی خواہش پیدا ہوئی اور انہوں نے گڑ گڑا کر اولاد کے لیے دعا کی، جسے اللہ نے منظور کر کے بیٹا عطا فرما دیا اور ساتھ ہی یحییٰ نام رکھنے کا حکم دیا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات اسباب کے پابند نہیں ہے۔ جس طرح حضرت مریم کو بے موسم کے پھل عطا کرنا مشکل نہ تھا، اسی طرح ایک بانجھ عورت اور بوڑھے کو اولاد عطا کرنا دراصل اس اہم واقعہ کی نشاندہی کرنا تھا جو کہ حضرت مریم کے بطن سے رونما ہونے والا تھا، یعنی بن باپ کے بیٹا۔ گویا کہ یہ آیت الہیہ کی تمہید تھی۔ بی بی مریم کی عمر جب تقریباً 15 سال کی ہوئی تو ایک فرشتہ خوبصورت نوجوان مرد کی شکل میں نمودار ہوا، جسے علیحدگی میں دیکھ کر حضرت مریم خوفزدہ ہو گئی اور ان کو اپنی عصمت اور عفت کی حفاظت کی فکر امن گیر ہو گئی۔ گو کہ فرشتے کے چہرے پر تقویٰ کے آثار نمایاں تھے، تاہم بی بی نے اپنی عصمت کی حفاظت کے لیے خود کو اللہ کی پناہ میں دے دیا۔ یہ عفت اور پاک بازی کا ایک طرح سے امتحان تھا جو اللہ کے خاص بندوں پر اکثر ہوتا ہے۔ اس شخص سے کہا کہ وہ وہاں سے چلا جائے۔ ان کی پریشانی دیکھ کر نوجوان نے کہا کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، میں انسان نہیں، اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا ایک فرشتہ ہوں۔ آنے کی وجہ بتاتے ہوئے فرشتے نے کہا کہ آپ کو ایک پاکیزہ اور مبارک اور مسعود بچے کی ولادت کی خوشخبری دینے آیا ہوں۔ اس سے پہلے اللہ تعالیٰ حضرت آدم علیہ السلام کو ماں اور باپ دونوں کے بغیر پیدا فرما چکا ہے اور حضرت حوا علیہ السلام کو صرف مرد کے وجود سے پیدا فرمایا گیا۔ یہ سن کر حضرت مریم علیہ السلام کو سکون ملا اور خوف اور ڈر ختم ہو گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کے شکم سے بغیر باپ کے پیدا ہوئے، اس لیے آپ کی قوم نے تان اور بدگوئیوں سے آپ کو بڑی بڑی ایذائیں پہنچائی، مگر آپ صبر کرتی رہیں اور بڑے مراتب اور درجات سے سرفراز ہوئیں۔ قوم حضرت مریم علیہ السلام پر الزام لگائے کہ کیسے ایک کنواری لڑکی بچے کو پیدا کر سکتی ہے، اس کے ضرور ناجائز تعلقات ہیں۔ نعوذ باللہ۔ اللہ پاک نے آپ کی مدح و ثنا کچھ یوں ارشاد فرمائی، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے: اور عمران کی بیٹی مریم جس نے اپنی پارسائی کی حفاظت کی تو ہم نے اس میں اپنی طرف کی روح پھونکی اور اس نے اپنے رب کی باتوں اور اس کی کتابوں کی تصدیق کی اور فرما برداروں میں ہوئی۔ اس آیت میں اس خاتون کی مثال بیان کی جا رہی ہے جن کا شوہر نہیں تھا۔ چنانچہ اس آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عمران کی بیٹی حضرت مریم علیہ السلام کو مثال بنا دیا جنہوں نے اپنی پارسائی کی حفاظت کی اور کسی مرد نے آپ کو نہیں چھوا، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اس میں اپنی طرف کی روح پھونکی اور اس نے اپنے رب عز و جل کی باتوں اور اس کی کتابوں کی تصدیق کی اور فرما برداروں میں سے تھی۔ یہاں رب عز و جل کی باتوں سے وہ شرعی احکام مراد ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے مقرر فرمائے، اور کتابوں سے وہ کتابیں مراد ہیں جو انبیاء کرام علیہ السلام پر نازل ہوئی تھیں۔ بچے کی ولادت کے بعد جب پاک دامنہ حضرت مریم پر تانا زنی ہونے لگی تو بلاخر اللہ تعالیٰ کے حکم سے نومولود بچے نے ان تمام شکوک اور شبہات اور فاسد خیالات کی نفی کرتے ہوئے کہا، میں بندہ ہوں اللہ کا اور مجھے اللہ نے نبی بنایا ہے اور کتاب دی ہے۔ یوں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ماں کی گود میں گفتگو کرتے ہوئے جو اوصاف اور خصائل بیان فرمائے، اس سے ناپاک تہمت کا رد ہو گئی جو ان کی پاک دامنہ والدہ پر لگائی جا رہی تھی۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت مریم صدیقہ کی پاک دامنی کی تصدیق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زبان سے کرائی اور ان باطل عقائد کی تردید کرتے ہوئے ان کی پرہیزگاری کی گواہی قرآن کریم میں بھی نزول فرمائی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روح اللہ بھی اس لیے کہتے ہیں کہ آپ کی پیدائش روح الامین کی پھونک سے ہے۔